वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। अभी एक बहुत ही अहम मौजू पे बात करने लगी हूँ। आजकल एक अफवाह बड़ी ज़्यादा फैल चुकी है। इस अफवाह में कितनी हकीकत है कि पाकिस्तान में एक ऐसा ग्रोह आ चुका है जो मुख्तलिफ़ शहरों में उनके कारिंदे मौजूद हैं और वो बच्चे अगवा कर रहे हैं। और बच्चे भी जो है वो छोटे मासूम बच्चे कि जिन्हें इतनी समझ भी नहीं है, 7-8 साल के बच्चे जो है वो यहाँ से अगवा हो रहे हैं। बहरहाल जी, लाहौर शहर के बहुत से ऐसे इलाके जहाँ से मज़दूर और कुछ इस तरह के गरीब लोग पकड़े भी गए और लोगों ने उनको मारा भी, और ये भी कहा कि ये बच्चे अगवा कर रहे थे और उसके बाद जो है वो इनको हमने पकड़ के जो है वो मारा है। इवन के जो ये झुग्गियों में रहने वाले लोग हैं, जब ये कहीं से जो है वो गुजर रहे थे तो इनको भी जो है वो इस तरह तशद्दुद का निशाना बनाया गया कि ये हमारे बच्चे अगवा करने जो है वो आए हुए थे। ये किस हद तक सच है? क्या वाकई पाकिस्तान में ऐसा कोई ग्रोह आ चुका है? और 2022 के इंकशाफात में जहां ऐसी सोशल मीडिया पे वीडियो वायरल हो रही हैं और मुख्तलिफ जो है वो ऐप्स को, मुख्तलिफ जो है वो नेटवर्क्स को यूज़ किया जा रहा है कि लाहौर में ऐसा ग्रोह आ गया है, सिंध से आया है और वहाँ जो सैलाब ज़दगान हैं वो वहाँ के लोग अब यहाँ लाहौर शहर में आ गए हैं और वो बच्चों को अगवा करके लेके जा रहे हैं और आपके बच्चों के गुर्दे बेच दिए जाएंगे, उनके हाथ पाँव काट दिए जाएंगे। इस बात में किस हद तक सच्चाई है? और जो लोग पकड़े गए हैं, क्या वो वाकई बच्चा अगवा करते हुए पकड़े गए हैं? आज हम इस पर बात करेंगे कि ये सच है या सिर्फ एक अफवाह है। आज से 1400 साल पहले नबी आखिर-उज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक दौर ऐसा आएगा कि जब लोग ऐसी अफवाहें उड़ाएंगे कि जिन पर सच मानने को दिल जो है वो बार बार जो है वो दिल मानेगा कि ये सच है और बार बार दिल ये कहेगा कि सच नहीं है। आप मुतमईन नहीं हो पाएंगे कि सच है क्या। और ये सोशल मीडिया आज उसी की एक कड़ी है कि ये हम उस दौर से गुजर रहे हैं कि जहाँ पे कोई भी अफवाह फैलती है और उसके बाद उसकी तस्दीक किए बगैर जो है वो बात को बढ़ा दिया जाता है। किसी भी गरीब आदमी को, मजदूर को या किसी को पकड़ लिया जाता है कि बच्चा अगवा कर रहा था, लेकिन सबूत कोई नहीं होता। तो ये सबूत जो है वो पुलिस वालों ने भी इस चीज़ की प्रॉपर निशानदही की और कल आपने देखा होगा कि पुलिस की तरफ से भी जो है वो एसएसपी इन्वेस्टिगेशन जो है उनकी तरफ से भी ये बयान सामने आया कि कोई ऐसा ग्रोह जो है वो मौजूद नहीं है और ना ही सिंध से कोई ऐसे लोग आए हैं जो बच्चा अगवा करके उनके गुर्दे या उनके अज़ा वगैरह जो है वो बेच रहे हैं। बहरहाल जी, एक रिपोर्ट तैयार की हमारे रिपोर्टर वसीम साबिर साहब ने। ये रिपोर्ट देखते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तान के दूसरे शहरों की तरह लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में भी बच्चों के अगवा के वाकयात रूनुमा होते रहे। अगवा की वारदातें शादबाग, गुजरपुरा, मिस्री शाह, निश्तर कॉलोनी, कोट लखपत, फैक्ट्री एरिया समेत दीगर इलाकों में की गई, जबकि शहरियों ने अगवाकार मर्दों खवातीन को पकड़कर शदीद तशद्दुद का निशाना भी बनाया। पुलिस ने अगवा के मुकदमात तो दर्ज किए लेकिन बाजियाबी किसी की ना हो सकी। जबकि दूसरी जानिब डीआईजी इन्वेस्टिगेशन अतर इस्माइल ने मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए बताया कि सोशल मीडिया पर बच्चों के अगवा की खबरें बेबुनियाद हैं। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन का यह भी कहना था कि वालिदैन अपने बच्चों पर कड़ी निगाह रखें। देखिए, बच्चों की हिफाजत तो माँ बाप की जिम्मेदारी है। जाहिर है कि बच्चे छोटे हैं तो आप उन्हें गली में, बाहर मोहल्ले में ऐसे कोई चीज़ लेने के लिए या बाहर खेलने के लिए अकेला ना छोड़ें, क्योंकि आपने अपने बच्चों की जिम्मेदारी खुद लेनी है। अगर ग्रोह है या नहीं है, बच्चा कहीं से भी अगवा हो सकता है, इसमें कोई दो राय मौजूद नहीं है। लेकिन ये जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं और क्या इन अफवाहों में किस हद तक जो है वो हकीकत है, हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं वसीम साबिर साहब, जो इस बात की तस्दीक भी करेंगे और तफसीलात से भी हमें आगाह करेंगे कि क्या वाकई ग्रोह आ चुका है, क्या वाकई जो है ग्रोह बच्चों को पकड़ के लेके जा रहा है और इनके मुख्तलिफ अज़ा जो है वो बेचे जा रहे हैं और डॉलर्स में बेचे जा रहे हैं। इवन के सोशल मीडिया पर तो ऐसे ऐसे थंबनेल्स जो है वो लगे हुए हैं। तो आप क्या कहेंगे वसीम साबिर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर निबहा कि आपने मुझे आज प्रोग्राम में बैठने का मौका दिया। अगर बात की जाए लाहौर शहर की, क्योंकि हम लोग जो है वो सिर्फ लाहौर को ही कवर करते हैं, पुलिस के हवाले से बहुत सारी चीज़ें ऐसी सामने आई सोशल मीडिया पे कि कोई बच्चा यहाँ से अगवा हो गया, कोई वहाँ से उठाया गया, कोई यहाँ से उठाया गया। देखें, जैसे पिछले साल जो है वो मुकदमात जो है वो रिपोर्ट किए गए थे, उसी तरह से उतने ही इस साल भी जो है रिपोर्ट हुए हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर जो ख़वातीन घरों में मांगने वाली होती हैं उनको तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया, उनकी वीडियो बनाई गई और औरतों के ख़ासकर दिलों में जो है वो फैमिलीज़ के ऐसा खौफ पैदा हुआ कि जिनके बच्चे स्कूल जाते हैं, ट्यूशन जाते हैं,
Mentally disturbance create ہوئی. ڈسٹرب کیا انہوں نے اپنے بچے جو ہے وہ اسکول بھجوانا چھوڑ دیے تاکہ بچے اغوا نہ ہو جائے. کیونکہ میں یہاں پر ایک چیز بتاؤں کہ پچھلے دنوں مغل پورہ سے 2 بچے جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر غبارے بیچتے ہوئے بلون جو ہے وہ فروخت کرتے کرتے ساندے چلے گئے, اور اس کے گھر والوں نے جب دیکھا کہ بچے نہیں آئے تو انہوں نے ایک مقدمہ 365 میں درج کروا دیا تھانہ مغل پورہ میں. پھر جا کے وہ ساندہ کی حدود سے ملے کیونکہ وہ نہ بھٹک گئے تھے, وہاں سے چلتے چلتے اپنا جو ہے وہ بلون بیچتے ہوئے ساندہ کے علاقے میں چلے گئے. اس طرح مقدمات تو درج ہو جاتے ہیں, لیکن مقدمات کی جو ریشو اسی طرح سے بڑھتی ہے, پھر وہ دوسری رات مل بھی جاتے ہیں یا اسی رات مل جاتے ہیں. اس طرح سے مقدمات کا جو ہے اندراج, جس کا بچہ اغوا ہوا ہوتا ہے اس کو تو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ نیند نہیں آتی, اور خاص کر وہ تھانے کے چکر لگاتا ہے, اس کے لیے پرچہ بھی کرواتا ہے. اگر 2 گھنٹے بعد اس کا بچہ مل جائے, اور آج کل کی جو خواتین جو گھروں میں مانگنے والی ہیں, اس میں ڈاکٹر صاحبہ میں بتاتا چلوں کہ بچے جو ہے نا ویسے ہی جب کوئی مانگنے والا آتا ہے, بزرگ ہو یا کوئی, ان سے ڈر جاتے ہیں. وہ بھاگ کے جب گھر کے اندر جاتے ہیں تو وہ جا کے بتاتے ہیں کہ امی وہ مجھے اٹھانے لگا تھا. تو پھر جو ان کی امی ہوتی ہیں وہ باہر نکل کے ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتی ہے, کیونکہ جو مانگنے والی ہوتی ہے وہ وہاں کی رہائشی نہیں ہوتی. اس لیے ہر بندہ اس کو جو ہے وہ اس نظر سے دیکھتا ہے کہ شاید یہ اغوا کار ہے, اس کو گلی کے اندر جو ہے اس کو بٹھا لیا جاتا ہے, 1 سائڈ پہ کال کی جاتی ہے. پولیس جب موقع پہ آتی ہے تو لوگ, آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, اور موبائل کے اوپر ویڈیو بنانی شروع کر دیتے ہیں. ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار کو میسج کرتا ہے کہ آج ہماری گلی سے یہ عورت پکڑی گئی ہے, اپنے بچوں کو خیال رکھیں. اسی طرح سے پورے پاکستان میں یہ افواہیں پھیلائی گئی ہیں. بچوں کی گمشدگیاں ضرور درج ہوتی ہیں. دیکھیں جس طرح سے پہلے جو ہوتا تھا کہ پولیس تصدیق کرتی تھی کسی بھی جو ہے وہ کرائم کو, جب اندراج کرتی تھی اس کی تصدیق کی جاتی تھی کہ آیا اس کے ساتھ یہ سانحہ یہ وقوع ہوا ہے, اور اس کے بعد مقدمہ درج ہوتا تھا. لیکن آئی جی پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم کے مطابق کہا کہ کوئی بھی سائل تھانے میں آئے فوری طور پر جو ہے وہ ایف آئی آر کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے, مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ, اس کا مقدمہ درج کیا جائے, اس کے بعد جو ہے وہ کاروائی انویسٹیگیشن سے شروع کی جائے. لیکن اسی طرح سے مقدمات تو بہت سارے درج ہوئے ہیں, لیکن ابھی تک کوئی بھی ایسا جینوئنلی ایسا کوئی بھی بھکاری کوئی بھی اغوا کار جو ہے وہ سامنے نہیں آیا جس کے تھیلے سے یا کسی. آج یہ پروگرام کرنے کا مقصد بھی تو ہمارا یہی ہے کہ وہ والدین جن کے دل میں خوف بیٹھ گیا ہے, خوف و ہراس بیٹھ گیا ہے, جنہوں نے اپنے بچوں کو اسکول سے جو ہے وہ گھر بٹھا لیا ہے کہ ہم بچوں کو نہ بھیجیں, پتہ نہیں باہر کوئی گروہ آ گیا ہے جو بچوں کو اٹھانے والا ہے, اور کہاں کب کس ٹائم جو ہے وہ کس کا بچہ جو ہے وہ اغوا ہو جائے. دیکھیں اس طرح سے جو سوشل میڈیا ہے نا, یہ ایک بہت بڑی افواہ کی فیکٹری بن چکا ہے, اور یہاں سے جو افواہیں نکلتی ہیں یہ میں سمجھتی ہوں کہ سوشل میڈیا پہ کنٹرول کوئی نہیں ہے, جس کی وجہ سے تمام لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ماں باپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ایس ایس پی انویسٹیگیشن حسنین حیدر صاحب نے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ذرا بتائیے گا کہ یہ کس حد تک جو ہے وہ اس میں سچی بات ہے. ویسے تو آپ لوگوں کی طرف سے موقف آ چکا ہے کہ یہ جو گروہ آ گیا ہے اور بچے اغوا ہو رہے ہیں اور ان کے اعضاء بیچے جا رہے ہیں, اس میں کس حد تک سچائی ہے, اور والدین اس وقت آپ کو سن رہے ہیں, آپ جو ہے وہ مین سٹریم میڈیا پہ اس ٹائم جو ہے وہ بات کیجئے تاکہ تمام جو والدین ہیں وہ اطمینان کا سانس لے سکیں کہ کیا واقعی کوئی گروہ موجود ہے جس کو آپ نے پکڑا ہے, کوئی بچے بازیاب کروائے ہیں, یا صرف افواہ ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوشل میڈیا کے اوپر رومرز ہیں جنہوں نے پیرنٹس میں بہت زیادہ پینک جنریٹ کیا ہے, اور ایسے لوگ جو بلا سوچے سمجھے ایسی سوشل میڈیا پہ چیزیں لگاتے ہیں, وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو رسپانسیبل بیہیویئر جو ہے اس کو شو کرنا چاہیے, کیونکہ اس کے جو ایڈورس ایفیکٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. بچوں کی اور پیرنٹس کی نارمل لائف ہے وہ اس سے بہت زیادہ افیکٹ ہو جاتا ہے. بالکل تو میں سمجھتی کہ بالکل جو ہے بیس لیس ہے, اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. دیر آر نو گینگس, نو سچ گینگز آف وومن اور مین کہ جو اس طرح سے بچوں کو ٹارگٹ کر کے ابڈکٹ کر رہے ہوں. نہ تو ہمیں ایسا کوئی رپورٹ ہوا, نہ ہماری اپنی ایجنسیز کی طرف سے ایسی کوئی ہمیں اطلاع ملی. جہاں تک میں اپنی بات کو کرابوریٹ کرنے کے لیے ایک ایویڈنس آپ کو دے دیتا ہوں کہ لاسٹ ایئر 2021 میں سپٹمبر کے منتھ میں ٹوٹل جو ایسے کیسز رپورٹ ہوئے تھے وہ 95 تھے. 2022 میں جو ابھی تک سپٹمبر کے منتھ میں کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, کیونکہ یہ سوشل میڈیا پہ یہ جو رومرز ہیں یہ سپٹمبر کے ماہ میں آئی ہیں. بالکل سپٹمبر میں جو 2022 میں ابھی جو ہوئے ہیں کیسز رپورٹ وہ 96 ہیں. سو اٹس آلموسٹ دا سیم, کوئی اس میں اب نارملٹی نہیں ہوئی. اور یہ جو 96 ہیں اس میں سے بھی 75
बच्चे बाजियाब हो चुके हैं। अच्छा। क्योंकि अक्सर बच्चे या तो घर से लड़के चले जाते हैं माँ बाप से, या दोस्तों के साथ फन करने के लिए चले जाते हैं, तो वो खुद ही एक दो तीन दिन के बाद वो सारे बच्चे बाजियाब हो जाते हैं। अब जैसे इसमें 75 जो 96 में से रिपोर्टेड है वो आ चुके हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये अननेसेसरी पैनिक फैलाने की कोशिश की गई है। बल्कि दुख की बात यह है कि बाज़ का ना सिर्फ सोशल मीडिया बल्कि अभी रिसेंटली एक तो जो हमारे कोई मीडिया के लोग हैं उन्होंने भी कोई ऐसी खबर फैलाई जिसका 4-5 साल पुरानी बात है। अच्छा। या कभी वो कह रहे हैं कि बच्चों के इज़ा काट रहे हैं और जो तस्वीरें लगा रहे हैं कि 5-6 साल पहले की तस्वीरें हैं। और ये यकीनी बात ये है, मतलब परेशान कुन बात ये है कि समटाइम्स ऐसी फोटोग्राफी जो है उसका इजहार किया जाता है जो बेसिकली जिसका लाहौर से ताल्लुक भी नहीं है, किसी और शहर या और मुल्क की हैं। तो मैं समझता हूँ कि हम सबको बहुत रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। ऐसा करने से हम अपनी सोसाइटी के अंदर बहुत बड़ा पैनिक जनरेट करते हैं। सर ये पैनिक तो सोशल मीडिया से जनरेट होता आ रहा है, क्यों इनके खिलाफ जो है वो कोई एक्शन नहीं होता? जिसका दिल चाहता है वो एक माइक पकड़ता है, कैमरा पकड़ता है और एक यूट्यूबर बनकर जो है वो ये पैनिक फैलाने में जो है वो कामयाब हो जाता है। और फिर वालिदैन पे देखिए ना कि क्या असरात मुरतब होते हैं कि बच्चों को स्कूल जाना, उनकी पढ़ाई का असरात, फिर अगर उन्होंने कहीं बाहर जाना है तो बाहर जाते हुए बच्चों को रोकना। तो ये सूरत हाल का सर कोई हल तो निकलना चाहिए, इनके खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई तो अमल में लानी चाहिए। इवन की तस्वीरें लगाई गई हैं, आप खुद भी कह रहे हैं, मैंने भी देखी हैं, हम सब ने देखी हैं, वो इतनी खतरनाक तस्वीरें हैं कि जो सोशल मीडिया पर थंबनेल्स पे देखते हैं कि उसे देख के ही जो है वो बंदा खतरनाक तरीके से जब पैनिक हो जाता है। तो क्या किया जाए आगे? मैं समझता कि अक्रॉस द वर्ल्ड प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया के डिफरेंट सोशल मीडिया के जो बहुत से फोरा हैं आप अंडरस्टैंड करती हैं, तो सबको रेगुलेट करने के लिए जो है वो बॉडीज जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूट होती हैं और फिर इनको रेगुलराइज किया जाता है। अभी अनफॉर्चुनेटली हम वी हैव नॉट बीन एबल टू रेगुलेट इवन द प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया। तो मैं समझता हूँ कि हमें उस तरफ जाना चाहिए जैसे पूरी महज़ब दुनिया में हो रहा है, बजाय ये कि हम वो एक अननेसेसरी पॉलिसिंग स्टार्ट करें मीडिया को रेगुलेट करने के लिए। मैं समझता हूँ कि ये मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटीज जो हैं दे नीड टू प्ले देयर रोल और उनको जो है वो फ्रॉम विदन द जर्नलिस्ट एंड मीडिया पर्सन्स ये रेगुलेटरी बॉडीज जो हैं इनको कॉन्स्टिट्यूट किए जाना चाहिए। सर मेन स्ट्रीम मीडिया पे जो चीज़ चलती है वो ऑथेंटिकली कभी कभार जो है वो गलत हो, अदरवाइज तो ये बड़ी ऑथेंटिक होती है, लेकिन सोशल मीडिया बेलगाम है। सोशल मीडिया पे बेसिकली कोई फियर नहीं है उनको कि हमें कोई जो है वो कोई कानून नहीं है इनके खिलाफ, इसलिए वो कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि हमें उसके ऊपर बड़ा कानून जो है उसको हमें उसके ऊपर प्रॉपर लेजिस्लेशन करने के बाद फिर उसके ऊपर स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट भी करना पड़ेगा। अभी जो हमारे पास साइबर लॉज मौजूद हैं हमें उनको भी ऑपरेशनलाइज करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, चीजों को चेक किया जा सके। अच्छा सर ये बताइएगा कि इस वक्त में जो ये मिस्री शाह का इलाका है, कोट लखपत है, और यहाँ से जो लोग पकड़े गए हैं जिनको मारते पीटते भी दिखाया गया है, क्या उनसे कोई बच्चा बाजियाब हुआ है? अगर नहीं हुआ तो फिर वो कौन लोग हैं जिन्हें मार पीट के जो है वो उनकी वीडियो सोशल मीडिया पर ऑन की गई हैं? देखिए मैंने जो भी आपसे पैनिक की बात की कि मैस पैनिक क्रिएट होता है ऐसी खबरों से। जी बिल्कुल। तो मैस पैनिक के नतीजे में अभी 2-3 दिन पहले भी एक ऐसा खबर मिली कि कोई खातून थी वहाँ पे, शी वॉज मेंटली अपसेट, तो लोगों ने उसको मारना शुरू कर दिया। व्हेन शी वॉज चेक तो शी वॉज मेंटली अपसेट बेसिकली। तो चूंकि पैनिक फैल जाता है तो लोग समझते हैं कि हर जो घूमने फिर जो कोई औरत फिर रही है कोई भी रीजन, शायद ये मशकूक औरत है तो ये बच्चा उठाने आई है। सो मैं समझता हूँ कि ये इसी जो सोशल मीडिया की जो बेलगाम किस्म की रूमर जनरेशन ये वहीं से हो रहा है सर, बिल्कुल उसी का नतीजा है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। मतलब आपकी तरफ से भरपूर तरीके से इस चीज की तायद कर दी गई है कि ऐसी कोई चीज नहीं है, ना ही कोई ग्रो आ गया है, ना ही बच्चों को कोई उठाया जा रहा है। ठीक बिल्कुल। डॉक्टर साहब इसमें पता क्या होता है कि जो कोई मुकदमा दर्ज किया जाता है ऑपरेशन विंग के पास, आप एसपी साहब से कोई बात करना चाहेंगे? जी बिल्कुल। मैं यही कहना चाहता हूं कि जो ऑपरेशन विंग के पास मुकदमा दर्ज होता है वो लाजमी इन्वेस्टिगेशन के पास जाता है, खासकर 365 का। और जिस तरह से पिछले साल जो मुकदमा दर्ज हुए थे वो उसी तरह से इस साल भी मुकदमा दर्ज हुए हैं और बच्चे जो है वो भूल भुलैया
ہو کر جو ہے وہ کسی دوسرے کے گھر میں چلے جاتے ہیں یا کسی دوسرے علاقے میں چلے جاتے ہیں, پھر وہ 2 گھنٹے بعد مل بھی جاتے ہیں. جس طرح سے میں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب کی ہدایت کے مطابق فرسٹ انفارمیشن رپورٹ, اس کا مقدمہ جو ہے وہ کہا گیا کہ جلد درج کریں, اور جب یہ مقدمہ درج ہو جاتا ہے, عموماً ایسے مقدمات دیکھے گئے ہیں کہ مقدمہ درج ہوتا ہے تو 3 گھنٹے بعد کوئی نہ کوئی بچی کوئی نہ کوئی بچہ جو ہے وہ بازیاب ہو جاتا ہے. لیکن یہ سوشل میڈیا پہ جس طرح سے حسنین حیدر صاحب اس سے پہلے جو ہے وہ سی ٹی ڈی میں تعینات ہے, اور خاص کر جو ہے وہ سی ٹی ڈی ایک بڑی جو ہے وہ خفیہ ایجنسی ہے, اور وہاں پہ بڑے بڑے آپریشن کیے جا رہے ہیں. حسنین حیدر صاحب اگر دیکھا جائے تو سوشل میڈیا کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی اے کا ایک بڑا کردار بنتا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں کریں, لیکن جس طرح سے آپ کے پاس کچھ لوگ آتے ہیں انویسٹیگیشن کے حوالے سے, آپ فوری جو ہے حکم صادر کرتے ہیں تو جو ہے وہ سائلین کا کام ہو جاتا ہے. تو ایف آئی اے کو بھی چاہیے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ پورا سرچ کرے اور ذمہ داران کے خلاف جو ہے وہ کارروائی عمل میں لے جائیں. جس طرح سے لاہور پولیس یا پنجاب پولیس فوری طور پر جو ہے وہ سائل کی مدد کرتی ہے, اس میں جو ہے وہ معذرت کے ساتھ جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ سائبر کرائم ہو گیا یا دیگر جو ہے وہ ایف آئی اے کی ایجنسیز بنی ہوئی ہیں, وہ جلد جو ہے وہ کارروائیاں عمل میں نہیں لائی جاتی جب تک پورے ملک میں شور نہ پڑ جائے. ابھی دیکھیں نا, سارے والدین پاکستان کے جتنے بھی ہیں یہ لوگ پریشان ہیں, اپنے بچوں کو سکول میں نہیں بھجوا رہے, کالجز میں نہیں بھجوا رہے, اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ جو ٹیوشن پڑھنے کے لیے جاتے ہیں وہاں بھی نہیں بھجوا رہے. یہ سارے خوف. سر آپ ہمیں یہ بتائیے گا ان بچوں پہ کڑی نگاہ کیسے رکھی جا سکتی ہے؟ والدین کے لیے کوئی میسج دے دیجیے, کوئی میسج دے دیجیے, کوئی جو ہے وہ ہمارے سوشل میڈیا کو لگام ڈالنے کے لیے کوئی میسج دے دیجیے. جی میں سمجھتا ہوں کہ میں پیرنٹس سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پہلی بات یہ کہ ایسا کوئی اسپیسیفک میل فیمیل گینگ نہیں ہے, سو ان کو ریلیکس کرنا چاہیے. ایسا کچھ نہیں ہے کہ ان کا بچہ اگر باہر کھیلنے جائے گا تو اسے کوئی اٹھا کے لے جائے گا, یا ہم یہ سوچنے لگ پڑے کہ اب اپنے بچے کو اسکول نہیں بھیجیں گے, تو ایسی بالکل قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے. تاہم پیرنٹس کو اپنی رسپانسبلٹی نبھانی چاہیے. میں سمجھتا ہوں بچوں کے اسکول لانے لے جانے کا پراپر انتظام ہونا چاہیے, ان کی کسٹڈی ہمیں ہر صورت میں سیف رکھنی چاہیے کیونکہ وہ پیرنٹس کی رسپانسبلٹی ہیں. اور دوسرا یہ کہ بچوں کے دوستوں پہ سب پہ نظر رکھنی چاہیے تاکہ جو دوسری میل پریکٹسز ہیں کہیں ہمارے بچے اس کے عادی نہ ہو سکیں. جی بالکل ٹھیک. ماؤں سے میری یہ گزارش ہوگی کہ مائیں جب بازاروں میں جاتی ہیں شاپنگ کرتی ہیں تو فرینڈلی اپنے چھوٹے بچوں کو اپنے ساتھ رکھیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ ایس ایس پی صاحب آپ کا کہ آپ نے جو ہے وہ ہمیں جوائن کیا, اور جو ہے وہ کم سے کم اس چیز کے بارے میں بھرپور طریقے سے جو ہے وہ آپ نے بتا دیا کہ ایسا کوئی گروہ یہاں پر موجود نہیں ہے, ایسی کوئی بات جو ہے وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے کہ جس سے یہ نشاندہی ہو سکے یا پولیس نے ان کو پکڑا ہو. کیا کہیں گے وسیم صابر صاحب؟ انہوں نے تو صاف جو ہے وہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن نے جو صاف کہہ دیا, وہ ان کے پاس جب کوئی ایسا بندہ نہیں پکڑا گیا تو دیکھیں نا کتنی بڑی زیادتی ہے کہ کسی جو ہے وہ مینٹلی ڈسٹرب بندی کو پکڑ کے مارنا, کسی جو ہے وہ غریب آدمی کو, مانگنے والے کو جو ہے وہ مارنا. 2 چیزیں ہیں ڈاکٹر صاحبہ, ایک تو غریب ہونا کوئی گناہ نہیں, کوئی جرم نہیں. یہاں تو گناہ ہے. اگر کوئی مانگنے والا ہے تو اس کو جو ہے وہ انسان نہیں سمجھا جاتا, اس کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اور ایک ایسا میں سمجھتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں کہ بچے اغوا کرنے والا گروہ آیا ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بچے اغوا کرنے والا گروہ نہیں ہے پاکستان میں, بلکہ پاکستان کی پولیس کو بدنام کرنے کے لیے کوئی ایسا گروہ آیا ہوا ہے جو کہ سوشل میڈیا پر ان کو بدنام کر رہا ہے. لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے, پنجاب پولیس اپنا کام بڑے باچھے اور باکردار طریقے سے جو ہے وہ ادا کر رہی ہے. ایسے واقعات ہو رہے ہیں پاکستان میں, بچوں کے اغوا کے واقعات جو ہے وہ رپورٹ ہوتے ہیں. اس میں کیا کرنا ہے کہ آپ کو اپنے بچوں کی حفاظت خود کرنی ہے. اگر آپ اپنے بچوں کو کہیں باہر لے کے جا رہے ہیں یا آپ انہیں اسکول بھیج رہے ہیں تو حفاظت کی ذمہ داری آپ نے خود لینی ہے. دیکھیں پارکوں میں آپ مینار پاکستان چلے جائیں, گریٹر اقبال پارک, شاہی قلعہ یا دیگر بڑی بڑی پارکیں جیسے زو ہے, وہاں پہ آپ فیملی کو دیکھتے ہیں, جیسے ہی وہ ٹکٹ لے کر اندر جاتے ہیں تو ان کے بچوں کا کوئی پتہ نہیں چلتا کہ بچے کہاں چلے گئے, بچیاں کہاں چلی گئیں. اور اسی طرح سے جو اب ماں باپ جو ہے وہ بچوں کی کیئر نہیں کرتے, ان کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں, پھر وہ کہیں نہ کہیں بھیڑ میں کہیں نہ کہیں لوگوں میں مکس اپ ہو جاتے ہیں. پھر آخرکار نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ رونا, پیٹنا, چیخنا, چلانا, 155 پہ کال کرنی, پھر آ جا کے جو ساری مصیبت ہے وہ آ جاتی ہے لاہور پولیس کے اوپر. اور جیسے ہی مقدمہ درج ہوتا ہے تو 2 گھنٹے بعد وہ بچہ مل بھی جاتا ہے. اس لیے کرائم کی جو ہے ریشو یہاں تک آن پہنچی. جس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ کرونا وائرس کا جو دور آیا تھا, کرونا وائرس آنے سے پہلے بھی لوگ جو ہے وہ ہارٹ اٹیک سے جو ہے وہ اپنے خال کے حقیقی سے ملتے تھے, برین ہیمریج سے ملتے تھے. جب کرونا آ گیا تو اس وقت جو بھی بندہ طبی موت جو ہے وہ مرتا تھا تو اس کو یہی کہا جاتا تھا
कोरोना की वजह से ये भी बंदा फौत हो गया, कोरोना की वजह से ये भी फौत हो गया। इसी तरह से जो बच्चे मिसप्लेस हो जाते हैं तो ये समझते हैं कि शायद किसी ने अगवा कर लिया है। मेरी भी वालिदैन को जो है वो अपील है कि अपने बच्चों का खास ख्याल रखें, ये आपका कीमती एहसासा है, इनको स्कूल लेके जाएं, स्कूल लेके आएं, बाकायदा तौर पर अपने घरों के बाहर कैमरे भी करवाएं। बहुत शुक्रिया आपका वसीम साबिर साहब कि आपने जो है खास और अहम मौजू को यहाँ डिस्कस किया और हमने एसएसपी इन्वेस्टिगेशन को ऑन कॉल लेकर आपको इस बात की तरदीद करवा दी है, क्लियर करवा दिया है कि ऐसा कोई ग्रोह जो है वो लाहौर में ख़ास तौर पे पूरे पाकिस्तान में भी नहीं है, लेकिन लाहौर में भी नहीं है। बट ये बात नहीं है कि अगर ग्रो नहीं है तो आपने अपने बच्चों की हिफाजत नहीं करनी और अपने बच्चों को ऐसे ही जो है वो आप बाहर खेलने के लिए छोड़ दें या कोई चीज़ लेने भेज दें। छोटे मासूम बच्चों को ना तो आप साइकिल या मोटरसाइकिल लेके कहीं भेजिए और ना ही आप उनको अकेले कहीं भेजें। ये हिफाजत वालिदैन की जिम्मेदारी है। बाद में फिर सारे का सारा केस जो है वो पुलिस पे आ जाता है, मामला जो है वो हुकूमत तक चले जाते हैं और गलती किसकी होती है? वो उन वालिदैन की जो अपने बच्चों की हिफाजत नहीं करते या अपने बच्चों को जो है वो देखते नहीं हैं। बच्चे ऐसे ही किसी के अगवा नहीं होते, उसके पीछे एक पूरी प्रोसेस होता है, पूरा रीज़न होता है। तो इस पर गौर करें कि खुदा ना खास्ता किसी के साथ कोई दुश्मनी ना हो, किसी के साथ कोई और मामलात ना हो, ये भी एलिमेंट को हम जो है वो नज़रअंदाज नहीं कर सकते। बहरहाल वालिदैन बेफिक्र होकर बच्चों को स्कूल भी भेजें, लेकिन बच्चों की हिफाजत की जिम्मेदारी खुदा के लिए आप लोग खुद लीजिए ताकि आपके बच्चे जो है वो हिफाजत में रहें। वालिदैन आजकल जो है वो अपने कामों में बिजी होने की वजह से बच्चों को दूसरों पर छोड़ देते हैं या मुलाजमों पर छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से बच्चे अगवा होने के वाकयात रिपोर्ट होते हैं या बच्चे जगह भूल के किसी और जगह पर जो है वो निकल जाते हैं और फिर बाद में जब रिपोर्ट दर्ज होती है, पुलिस ढूंढ के लाती है, तो वो फिर बच्चा जो है वो बाजियाब हो जाता है या उसको जो है वो वहाँ से लाया जाता है। बहरहाल वालिदैन की जिम्मेदारी है और वालिदैन अपनी जिम्मेदारी को भरपूर तरीके से निभाएं। ये जो मसरूफियात है ज़िंदगी की साथ साथ चलती रहेगी, लेकिन बच्चों की जिम्मेदारी जो अल्लाह ने आपको दी है, इस जिम्मेदारी को उठाने का हौसला भी रखें और अपनी मसरूफियत में से बच्चों के लिए वक्त भी निकालें। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा। कल फिर इंशाअल्लाह नई सुबह नए आगाज़ कुछ नए मौज़ूआत के साथ दोबारा आपसे यहीं पे मुलाकात होगी। जितने भी पाकिस्तान में पैनिक फैल रहा है, जितना भी सोशल मीडिया जो है वो गलत चीज़ों को हाईलाइट करता है, यहाँ हम बैठे हैं इन सब चीज़ों की क्लैरिफिकेशन देने और आपको सबूत के साथ ये बताने कि सोशल मीडिया पर आने वाली हर खबर सच नहीं होती है। बहुत कम ऐसी चीज़ें होती हैं ऑथेंटिक जो वहाँ पर पोस्ट की जाती हैं, वरना थंबनेल्स जो है वो सिर्फ फॉलोअर्स लेने के लिए लगाए जाते हैं। और ये मैं बहुत अरसे से ये बात कर रही हूँ और इस पर FIA के हवाले से भी हम प्रोग्राम करेंगे जल्द कि FIA पर जो है वो एक्शन ले, साइबर क्राइम इसमें जो है वो एक्टिव हो ताकि इनको कंट्रोल किया जाए और पाकिस्तान की आवाम को पैनिक से बचाया जा सके। इसी के साथ अल्लाह निगहबान।